बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, कोशिश होती है मेरी मैं आपके सामने कुछ ऐसी स्टोरी ज़रूर लेकर आऊँ जिसमें आपके सीखने का पहलू भी मौजूद हो। हमारे इर्द-गिर्द बहुत सी ऐसी कहानियाँ हैं। पहली बार लोगों के साथ वो वाक़यात पेश आते हैं और उनकी ज़िंदगी भर के लिए एक ऐसा उनके ऊपर एक वो ट्रॉमाटाइज़ हो जाते हैं लोग, इस कदर लोग सारी ज़िंदगी के लिए उस वाक़ये से मुतासिर होते हैं कि उसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता। क्या ही अच्छा हो कि हम दूसरों के वाक़यात से सबक सीखें और ऐसी सूरत-ए-हाल को दरपेश होने से पहले हम उसका कोई अज़ाला कर सकें। वाक़या कुछ इस तरह से है कि जो वाक़या है ये रिपोर्ट होता है लाहौर। लाहौर से बड़ा ही मशहूर ये नियाज़ी बस अड्डा है और यहाँ पर बहुत सी बसें चलती हैं, वैगन्स भी चलती हैं यहाँ से। बहुत से लोग मुख्तलिफ़ इलाकों में जाने के लिए इस रूट को इस्तेमाल करते हैं। ये वाक़या शुरू होता है जब ये गर्मियों की छुट्टियाँ शुरू हुईं। गर्मियों की छुट्टियाँ शुरू होती हैं तो आपको मालूम है कि बहुत से बच्चे स्टूडेंट्स जो हैं ख़ास तौर पे वो अपने इलाकों में जहाँ उनके गाँव हैं या शहर में उनके जो रिश्तेदार हैं वहाँ पे अगर जाना है तो उन्हें विज़िट करने के लिए ये बड़ा एक अच्छा मौका होता है, या माँ-बाप अपने बच्चों को लेकर कि घूमने-फिरने के लिए निकलते हैं, तो यही वो टाइम होता है जब आप अपने रिश्तेदारों को वक़्त दे सकते हैं, आप मुख्तलिफ़ इलाकों को विज़िट कर सकते हैं, ये वेकेशन टाइम भी होता है। इस दफ़ा हमने देखा कि ये गर्मियों की छुट्टियाँ जो हैं लोगों पर बड़ी ही सख्त पड़ी। जिस तरह बहुत से लोग जिन्होंने नॉर्दर्न एरिया का रुख किया, शुमाली इलाका जात जो कि बहुत मशहूर है अपनी खूबसूरती के हवाले से, वहाँ पर हमने देखा कि किस तरह के वाक़यात पेश आए। इसी तरह से ये वाक़या जो है ये भी एक अपनी मिसाल है वालिदैन के लिए, एक लम्हा फ़िक्रिया है जो अपने बच्चों को इंडिपेंडेंट कर देते हैं, लेकिन इंडिपेंडेंट करते हुए वो ये नहीं सोचते कि उनको कुछ बताना भी है या उनकी हिफाज़त के लिए कुछ इक़दामात भी करने हैं। अब हुआ कुछ इस तरह से, ये 15 साला बच्ची है, इसका नाम हम नहीं लेते, सिर्फ़ आपको वाक़ये के बारे में बताते हैं। गर्मियों की छुट्टियाँ हुई और ये बहुत अरसे से अपने चचा के घर अपने कज़िन से मिलने के लिए जाना चाहती थी, तो माँ-बाप ने फिर इसको इजाज़त दी। इसके वालिद चूँकि नौकरी करते थे, तो उन्होंने इसको इसके चचा की तरफ छोड़ा। जाते हुए तो वो खुद साथ गए और उसके बाद बाकी घर वाले तो वापस आ गए, लेकिन बच्ची जो है ये वहाँ पर रुक गई। ज़ाहिर-सी बात है, ऐसा होता है हमारे यहाँ, बहुत कॉमन है, बच्चियाँ जो हैं आपस में कज़िन्स होती हैं, थोड़ा रुक जाते हैं फिर ताकि थोड़ा वक़्त अच्छा गुज़ार सकें, और इसी तरह से ये बच्ची जो है ये भी वहाँ पर रुक जाती है। उसके बाद अब इसके चूँकि कॉलेज खुलने थे, स्कूल खुलने थे, तो इसके वालिद ने इसको फ़ोन किया कि बेटा आप वापस आ जाओ। ये लोग बेसिकली तलंबा के रहने वाले हैं। तो अब उन्होंने इसको कहा कि बेटा आपने वापस आना है, अब वापस आने का वक़्त हो गया है और मुझे चूँकि छुट्टी नहीं मिल रही, मैं तुम्हें लेने के लिए नहीं आ सकता, तो आप वहाँ पर बस से वापस आ जाओ। आपको चचा वहाँ पे बस पे बिठा देंगे और आप वहाँ से वापस आ जाना। कोई तकरीबन 3 घंटे का बताया जाता है कि कोई वक़्त है, इतना टाइम लगता है वहाँ से लाहौर से यहाँ तक पहुँचने, इनके तलंबा जो इनका इलाका है वहाँ तक पहुँचने में। अच्छा फिर ज़ाहिर-सी बात है, इस बच्ची ने अपने कज़िन्स को खुदा हाफ़िज़ कहा, अपना सामान पैक किया और उसके बाद इसने वापसी का सफ़र जो है वो इख्तियार करना था। इसके चचा जो हैं इसको लेकर नियाज़ी बस अड्डा पहुँचते हैं। अब यहाँ पर पहुँचकर एक वैन होती है और एक हाइएस्ट वैन टाइप जो होती है और एक अच्छी वैन होती है, उसमें इसको सवार कराते हैं इसके चचा, क्योंकि उस एरिया में जाने के लिए ये उनके मुताबिक एक बेहतर रास्ता था और बेहतर वैन थी जिसमें कि इसको भेजा जा सकता था। अब बच्ची है 15 साल की। यहाँ पर थोड़ा-सा गौर करने की ज़रूरत है, वालिदैन की भी गलती है। आप बस में बच्चों को भेज देते हैं, जिस तरह बच्चे डेवू पर सफ़र करते हैं और बहुत सी बसेज़ हैं जिनके ऊपर बच्चे सफ़र करते हैं, और उस पर थोड़ा-सा ये होता है कि ज़रा जो समझदार होते हैं वो एक ही रूट होता है, आप एक जगह से बस चलती है, सिर्फ़ एक स्टॉप पे रुकती है और उसके बाद 15 मिनट का गैप होता है और उसके बाद दोबारा बस रवाना हो जाती है और उस मेन स्टॉप पे जाके आपको उतारती है जहाँ पे कि उतरना होता है। वहाँ पे बच्चों के पेरेंट्स खड़े होते हैं, बच्चे जो है अपने वालिदैन के साथ चले जाते हैं। मैंने बहुत दफ़ा देखा है कि बच्चे इस तरह से ट्रैवल करते हैं। आम तौर पे उनके वालिदैन जो हैं, जो बस होस्टेसेस होती हैं, उनको भी ख़ास तौर पे हिदायत कर देते हैं कि देखिएगा, जब ये 15 मिनट उतरने वाला हो, अगर इनको इमरजेंसी में उतरना पड़े, तो ये वापस आएँ, इनका इंतज़ार कीजिएगा। तो इस तरह से बच्चों का ज़रा ख़्याल रखा जाता है। आम तौर पे बस 15 मिनट के बाद रवाना हो जाती है, इंतज़ार नहीं किया जाता है। लेकिन बच्चों के लिए फिर इंतज़ार कर लिया जाता है, उनका ख़्याल रखा जाता है। तो ये तमाम तर तफ़ासील मैं आपको इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको मालूम हो कि आम बसेज़ में और ये ये जो इस तरह की प्रॉपर बसेज़ होती हैं और आम बसेज़ में क्या फ़र्क होता है, या आम वैन्स जो हैं वो किस तरह ट्रैवल करती है, वो भी ज़रा सुनिएगा। अच्छा अब इसमें थोड़ा बच्चों को भी कह दिया जाता है कि बेटा आप लोग रास्ते में मत उतरिएगा, ये ना हो कि आप लेट हो जाएँ या आप गुम जाएँ, क्योंकि बहुत सी बसेज़ खड़ी होती हैं, बच्चे कन्फ्यूज़ भी हो जाते हैं एट टाइम्स। तो ये चीज़ें भी जो है इनको भी मलहूज़ खातिर रखा जाता है। अब इस बच्ची को जब सवार कराया गया तो इसको उस वैन में सवार कराया गया जिसमें बहुत से मुसाफ़िर तो होते हैं, लेकिन ये बस जो है ये जगह-जगह स्टॉप पे रुकती है। अच्छा अब इसमें बड़ा फ़र्क होता है, एक जो मेन स्टॉप पे रुकने वाली बस होती है उसपे तमाम मुसाफ़िर इकट्ठे उतरते हैं, तो
بس میں آخر تک مسافر جو ہے موجود ہوتے ہیں۔ اب آپ یقیناً میری بات تک پہنچ گئے ہوں گے۔ یہاں پر یہ جو وین ہے اس میں مسافروں کو جگہ جگہ اتارا جاتا ہے۔ اب یہ بچی جب اس وین میں سوار ہوئی اور روانہ ہوئی تو یہ وین جب چلتی ہے تو پھر جگہ جگہ اسٹاپ آتے ہیں اور اسٹاپ پہ مسافر اپنے اترتے جاتے ہیں اور لوگ جو ہے اپنے گھر کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ اب یہ وین جو ہے اس نے غالباً، کیونکہ اب جب ظاہر سی بات ہے تفتیش ہوگی، سامنے آئے گی، ابھی جو پتہ لگ رہا ہے اس سے یہی بات معلوم ہو رہی ہے کہ اس بچی کے اترنے سے پہلے تمام مسافر جو ہے اس وین سے اتر گئے تھے۔ اب یہ بات جو ہے اس کو تھوڑا سا تفتیش میں جو مجھے ابھی تک معلوم ہوا ہے وہ اس طرح سے ہے کہ ابھی کچھ اسٹاپ ایسے تھے جو تلمبہ کے بعد آنے ہیں، کیونکہ اس کے چچا کا بھی غالباً یہی بتانا ہے کہ میں نے بچی کو سوار بھی اسی لے کر آیا تھا کہ اور بھی مسافر مجھے بتائے گئے تھے جو اس اسٹاپ کے علاوہ تھے اور جو اس کے بعد آنے تھے۔ تو اب کیا ہوتا ہے جناب کہ اس ڈرائیور نے ایک چالاکی کی۔ اب اس بس میں، اس وین میں 3 لوگ سوار تھے جو آخر تک رہنے تھے۔ ایک تو تھا بس کا ڈرائیور، ایک تھا اس کا کنڈکٹر جو جگہ جگہ اسٹاپ پر گاڑی کو بتاتا ہے کہ جی رکنا ہے، مسافر نے اترنا ہے، ٹکٹ لیتے ہیں، جو بھی سلسلہ ہوتا ہے، اور تیسرا تھا اس ڈرائیور کا ایک دوست، یا آپ کہہ لیجئے کہ ایک ایسا بندہ جو اگر ڈرائیور کو اونگ آئے یا وہ تھک جائے تو دوسری گاڑی چلانے والا بندہ۔ اب یہ 3 افراد اس میں آخر تک ہونے تھے۔ اب ادھر تلمبہ سے بعد والا جو اسٹاپ آنا تھا وہاں پر بھی یہ چلے گئے اور بچی کو نہیں بتایا گیا کہ اس کا اسٹاپ آ گیا ہے۔ اس کا نام لیا جانا ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے بچے کو پتہ لگتا ہے یا آواز دی جاتی ہے کہ جی آپ کا یہ اسٹاپ آ گیا۔ اس کو بتایا گیا تھا کہ آپ کا اسٹاپ آئے گا تو آپ نے بس سے اتر جانا ہے، وہاں پہ والد کھڑے ہوں گے سامنے۔ اب اس اسٹاپ کا نام لیا ہی نہیں گیا۔ ان لوگوں نے شروع میں ہی نوٹ کر لیا کہ یہ بچی جو ہے اس کے ساتھ کوئی اٹینڈنٹ نہیں ہے، یہ اکیلی ہے اور اس کے ساتھ کوئی بڑا نہیں ہے، تو اس کو کیا پتا کہ کون سا اسٹاپ آیا ہے نہیں آیا، اس کو کون سا راستوں کا پتہ ہے۔ اب اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ گاڑی کو سارے شہر میں گھمایا اور جہاں جہاں لوگوں کو بھیجنا تھا وہاں وہاں پر ان کو اتارا گیا، یہاں تک کہ بس میں اس بچی کے علاوہ، وین میں اس بچی کے علاوہ کوئی بھی نہیں بچا۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ جب وین میں اس بچی کے علاوہ کوئی نہیں بچا تو اس کے بعد سب سے پہلے کنڈکٹر آ کے اس بچی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتا ہے۔ بچی کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے۔ اس کے بعد جو دوسرا شخص جو کہ دوست تھا اس ڈرائیور کا، وہ آتا ہے، وہ اس بچی کے ساتھ زیادتی کرتا ہے اور اس کے بعد جو ڈرائیور ہے اس کی سیٹ یہ ڈرائیور سنبھال لیتا ہے اور اس بچی کے ساتھ یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ ایک انتہائی خوفناک واقعہ جو کہ پیش آئے چلتی ہوئی بس میں، اور اس کے بعد اس بچی کو ڈرایا جاتا ہے کہ اگر تم نے یہ بات کسی کو بتائی تو ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں۔ بچی کو خوب ڈرایا جاتا ہے، کتنے بڑے ٹراما سے گزر کے بچی پر کیا گزری ہوگی۔ اس کے بعد اس بچی کو اس کے اسٹاپ پر تھوڑا سا فاصلے پر اتارا جاتا ہے اور یہ بس وین جو ہے وہاں سے روانہ ہو جاتی ہے۔ بچی کا والد وہاں آیا ہوتا ہے۔ بچی باپ کو دیکھتے ہی پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیتی ہے۔ بچی کی حالت دیکھ کے باپ کو فکر ہوتی ہے، وہ اسے پوچھتا ہے، پہلے اسے بتایا نہیں جا رہا تھا، ڈر و خوف سے اس کی زبان بند ہوتی ہے۔ اس کے بعد وہ اپنے باپ کو تمام تر واقعہ جو ہے وہ بتاتی ہے اور اس کے بعد اس کے والد جو ہے وہ اتنا بڑا یہ واقعہ سن کے پہلے تو سکتے میں آ جاتے ہیں اور اس کے بعد بچی کو فوراً ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں اور پھر اس کی رپورٹ کرائی جاتی ہے۔ اور جو ابھی تک میری اطلاعات ہیں ان کے مطابق 2 افراد جو ہے اس وین کے جو ہیں وہ پکڑے گئے ہیں۔ 24 گھنٹے میں 2 افراد کو گرفتار کیا گیا ان کو، اور یہ جو افراد ہیں انہوں نے آگے سے جو میں تو کہوں گی بکواس کی، وہ کیا کی کہ ہم سے غلطی ہو گئی، ہم بہک گئے تھے، یہ جو لفظ ہے نا، ہم بہک گئے تھے اور ہم اس سے پہلے ہم نے کبھی ایسا نہیں کیا۔ اپنے بچوں کی خود حفاظت کیجیے خدا کے لیے، اور کم از کم اتنے چھوٹے بچے کو اس طرح کی سواری میں تو بالکل نہ بٹھائیے۔ بہت بڑی غلطی انہوں نے کی۔ باقی والدین سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو اس طرح کی سواری میں کبھی بھی نہ بٹھائیے اور کوشش کریں کہ ویسے تو اپنے بچوں کو خود ہی لے کر آئیں۔ اگر کوئی بہت ہی مجبوری بن جائے تو کم از کم سیف جو سواری ہے اس کا انتخاب کیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔